सूरत अल-बक़रा रुको नंबर 23 आयत नंबर 177 177। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबलल मशरिक़ि वल मग़रिबि वलाकिन्नल बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आख़िरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन व आतल माल अला हुब्बिही ज़विल क़ुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्नस सबील वस्साइलीन व फिर रिक़ाब व अक़ामस सलात व आतज़ ज़कात वल मूफ़ून बिअहदिहिम इज़ा आहदू वस्साबिरीन फिल बअसाइ वद्दर्राइ व हीनल बअस उलाइकल्लज़ीना सदक़ू व उलाइक हुमुल मुत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यहाँ से सूरतुल बक़रा निस्फ़ पूरा हुआ और निस्फ़ आखिर यहाँ से आगे। इससे पहले तौहीद का बयान था, वो पूरा हुआ। उसके आखिर में ये बात आई है गुज़श्ता दरसों में कि अहले किताब आसमानी किताबों की बातें छुपाते हैं और उस छुपाने की वजह से उनको सख्त सज़ा मिलेगी। इस पर वो ये कहते हैं कि भाई हम में बहुत से असबाब मग़फ़िरत मौजूद हैं, अल्लाह हमें बख्श देंगे। बख्शिश के असबाब हमारे अंदर मौजूद हैं। उनमें से एक ये है कि हम अपने क़िबला की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। यहूद नसारा दोनों कहते हैं। अच्छा, नसारा जो है ये बैतुल मक़दस से मशरिक़ की तरफ मुँह करते हैं इबादत के वक्त। नसारा बैतुल लहम मशरिक़ की तरफ, बैतुल मक़दस के मशरिक़ की तरफ बैतुल लहम है, जहाँ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का मकाम है। उस तरफ मशरिक़ की जानिब को वो अपना क़िबला बनाते हैं और यहूद जो है वो मग़रिब की तरफ, वो सख़रा बैतुल मक़दस जो है वो मुक़द्दस पत्थर, उसकी तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं। तो ये कहते हैं कि हमें अज़ाब फिर कैसे होगा। तो अब इस आयत करीमा के शुरू में देखो उन पर रद्द है कि मशरिक़ या मग़रिब की तरफ रुख करना ही सारी नेकी नहीं है कि तुम इसको पकड़े बैठे हो और यही एक नेकी जो है मग़फ़िरत और हिदायत के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके लिए अक़ाइद सहीहा, अक़ाइद का दुरुस्त होना भी ज़रूरी है और उसके साथ जो ज़रूरी आमाल हैं उन पर कारबंद रहना भी ज़रूरी है। तो ये आयत जो है जो हमारे सामने है, ज़ेर दर्स है, ये निहायत जामे आयत है। कुरान करीम की आयतों में एक जामे आयत ये है। ये क्रिश्चियन कुरान के मुफस्सिर गुज़रे हैं जॉर्ज सेल, उसने अपनी तफसीर में लिखा है कुरान की बुलंद तरीन आयतों में से ये आयत भी है, इसलिए कि इसमें अक़ाइद का बयान भी है, बातिल फ़िरक़ों पर रद्द भी है और फिर हुकूक़ की बात जब आ जाए तो हुकूक़ुल इबाद को भी डिस्कस की गई है, हुकूक़ुल्लाह की तफसील भी यहाँ पर है। इंसान पर मुख्तलिफ हालतें आ सकती हैं, गमी और खुशी, इन दोनों के बारे में यहाँ पर तफसील है और तक़वा का बयान है। इस हवाले से इसको देखो, अल्लाह ताला पर और अल्लाह की तमाम सिफ़ात व अस्मा के साथ ईमान लाना पहली बात, ये बुनियादी अक़ाइद है। अक़ाइद
جب بنیاد ہیں تو یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے، جب عقیدہ درست نہیں ہے تو اعمال کا اجر جو ہے منحصر ہے عقیدے کی درستگی پر۔ عقائد جب دنیا میں درست نہیں ہے، توحید ہے، رسالت ہے، آخرت پر عقیدہ رکھنا ہے، اس کی پیشی کو حق سمجھنا ہے، اور آسمانی کتابوں کی صداقت پر اجمالاً ایمان رکھنا ہے، اور قرآن کریم کی احکامات پر تفصیلاً ایمان رکھنا ہے، یہ عقائد کا حصہ ہے۔ اور فرشتوں کو ماننا ہے، اللہ کی تمام کتابوں قرآن کریم سمیت ان کو ماننا ہے، اللہ کے تمام پیغمبروں کو جن کا ذکر قرآن میں ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، تفصیل کے ساتھ تو قرآن کریم میں تمام انبیاء کا ذکر نہیں ہے۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، قرآن خود کہتا ہے پیغمبر ہم نے بعض رسولوں کا حال تجھے سنایا اور بعضوں کا حال نہیں سنایا، جتنے ہی سنایا تو اللہ کو معلوم، لیکن وہ رسول آئے ہیں، انہوں نے اپنا فرض منصبی صحیح طریقے سے ادا کیا ہے اور دنیا سے رخصت ہو گئے۔ ان کے زمانوں میں، ان کے وقت میں جن لوگوں نے ان پر ایمان لایا اور ان کی تابعداری میں زندگی بسر کر کے دنیا سے گئے، وہ مسلمان تھے اس زمانے کے، مومن تھے اس زمانے کے، اور کامیاب لوگ تھے اللہ کی نگاہ میں دنیا اور آخرت میں۔ اور اب جب کہ دیکھو اللہ کے تمام نبیوں میں محمد الرسول اللہ بھی ہے نا، محمد الرسول اللہ کی رسالت کو تفصیل کے ساتھ ماننا اور اس کو خاتم النبیین تسلیم کرنا یہ بھی ضروری ہے، جبکہ یہود و نصارہ وہ قرآن کریم اور آخری نبی کو مانتے ہی نہیں، پھر وہ ہدایت پر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اب یہ کل کسی نے ویڈیو شیئر کیا تھا، ہندو جو ہے، ہندو ان کی کتابوں میں کالکی اوتار کا نام آیا ہے اور اس کی علامتیں بتائی گئی ہیں۔ تو یہ انڈیا کے ایک بہت معروف یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں، اس نے اس پر تحقیق کی ہے اور ہمارے علماء نے بھی تحقیق کی ہے، لیکن خود ہندو جب تحقیق کر کے اس بات کو مانتا ہے تو اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ اس نے یہ کہا یہ کالکی اوتار جو ہے یہ آ چکا ہے اور یہی محمد ہے، اور ہماری ہندوؤں کی کتابوں میں کہتا ہے کہ جو علامات بیان ہوئی ہیں ان کی وہ ساری علامتیں فٹ بیٹھتی ہیں، سیٹ بیٹھتی ہیں محمد پر، جو آ چکا ہے اور عرب میں آیا ہے، مکہ میں آیا ہے، قریش میں آیا ہے، اس کے صحابہ کی علامتیں بتائی گئی ہیں، وہ ہجرت کرنے والا ہوگا، یہ ساری علامتیں بتائی گئی ہیں، لہٰذا ہندوؤں کو چاہیے کسی اور اوتار کے انتظار میں نہ رہے، اسلام کو قبول کرے۔ یہ اس پر اس نے تحقیقی کتاب لکھی ہے اور 5 بڑے بڑے جو پنڈت ہیں ان کے، وہ بڑے بڑے پروفیسر ہیں، ان سے تصدیق بھی کروایا ہے کہ یہ ساری باتیں اس نے جو لکھی ہے بالکل درست ہیں ہندو سورسز کے مطابق۔ اب عیسائی اور یہودی وہ اب بھی اڑے ہوئے ہیں، سرکشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ بھئی نہیں، آخری نبی کو ہم نہیں مانتے ہیں، وہ ہم میں سے کوئی آئے گا۔ اچھا، تو اب یہ عقائد ہوگا، بنیادی عقائد ہیں یہ، اور اس کے بعد اسلام کے جو اعمال ہیں ان اعمال میں اس آیت میں 5 اعمال کا ذکر ہے، دیکھو باقی کا تذکرہ آگے آئے گا۔ نمبر 1 صدقہ خیرات کرنا، مال کی چاہت کے باوجود، مال ہر کسی کو پسند ہے نا، وہاں پر ایک ریسٹرکشن تو یہ لگائی، پسند تو ہے، تمہاری فطرت میں داخل ہے مال سے محبت، لیکن اس محبت میں اللہ کو نہ بھول جاؤ، کماؤ اور اللہ کے رضا میں لگاؤ بھی، اور کماؤ حلال راستوں سے۔ مثلا رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا، رشتہ داروں کو دینا، مالی تعاون ان کے ساتھ کرنا، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یتیموں، غریبوں، مسافروں، مانگنے والوں کو دینا، اور غلاموں کو آزاد کرنے کرانے میں مال خرچ کرنا، یہ وجوہ خیر ہے، یعنی خیر کے راستے ہیں، طریقے ہیں، ان پر خرچ کر کے بندہ اپنے آپ کو اللہ سے قریب کر سکتا ہے۔
दूसरी बात जो है नमाज का अहतमाम करना इस आयत में आया है। वाजिबात फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, मुस्तहबात का ख्याल रखकर ममनुआत और मकरूहात से बंदा बच कर वक्त पर नमाज अदा करे, क़ज़ा न होने दे और हो जाए तो तलाफ़ी करे। नमाज के हुकूक ये हैं, इस तरह माल की ज़कात निकालना और उसको मुहताजों तक पहुँचाना। देखो खैरात की बात अलग की है और ज़कात निकालने की बात अलग की है। इस तरह मुआशरती उमूर में जब किसी से वादा करें तो कौल व करार का पास रखना, वादा पूरा करना। और पांचवी बात यहाँ पर जो जिक्र हुई है ख़ास तौर पर मोहताजगी, फ़क्र फ़ाक़ा, बीमारी, तकालीफ में सब्र। जब दुनिया है और दुनिया में ये चेंजेस, सिचुएशन बदलते रहते हैं, हालात बदलते रहते हैं, कभी जब मौसम चेंज होते हैं तो इंसान के अंदर भी वो असर डालता है, इंसान बीमार होता है, तंदुरुस्त होता है, तो उसमें सब्र करना, बर्दाश्त करना, अगर खुशहाली हो तो शुक्र करना, और जब जंग की हालत हो तो वहाँ पर डट कर मुकाबला करना, पुष्ट फेर कर न भागना। तो यही लोग जो इन अकायद के हामिल हैं और इन आमाल पर वो अमल करने वाले हैं, कुरान ने फरमाया यही ईमान में सच्चे हैं, वही परहेजगार हैं, वही हिदायत याफ्ता और मग़फ़िरत की उम्मीद बांध सकते हैं अल्लाह से। देखो अब आयत का तर्जुमा, लैसल बिर्रा अन तुवल्लू वुजूहकुम, नहीं है नेकी अन तुवल्लू के फेरो तुम, वुजूहकुम अपने चेहरे, क़िबल अल मशरिक़ी, क़िबला माना जानिब तरफ, अल मशरिक़ी मशरिक़ के, वल मग़रिबी और मग़रिब के, वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि, बल्कि नेकी जो ईमान लाया अल्लाह पर, असल नेकी है, यानी बहुत बड़ी नेकी और असल नेकियों का सरदार जो है वो क्या है, तौहीद है। जो ईमान लाया अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर, आखिरी दिन पर, जो आखिरत का दिन इस दुनिया का आखिरी दिन होगा, वल मलाइकती और फरिश्तों पर, वल किताबी तमाम किताबों पर, वन नबीयीन तमाम नबियों पर, व आतल माला और दिया माल, आतल माला दिया माल उसने, अला हुब्बिही उसकी मोहब्बत में, हुब्बिही अल्लाह की मोहब्बत में। यही प्रोनाउन है ये माल की तरफ भी राजी हो सकती है और अल्लाह की तरफ भी। अल्लाह की मोहब्बत में उसने माल दिया, किसको, आगे उनका जिक्र है। माल की मोहब्बत में यानी बावजूद ये कि माल के साथ मोहब्बत है लेकिन अल्लाह की मोहब्बत को उसने तरजीह दी। माल की मोहब्बत है तो वो फितरी है, अल्लाह की मोहब्बत इसलिए कि अल्लाह ने दिया है, लिहाजा अल्लाह राज़ी हो जाए। इसको दिया ज़वील क़ुरबा, रिश्तेदारों, वल यतामा और यतीमों को, और बाज़ रिश्तेदारों में यतीम भी होते हैं, मसाकीन भी होते हैं। अगर न हो तो एक रिश्तेदार है, मोहताज है, उसके साथ मदद करना, डबल अजर है, सिला रहमी को पालना और फिर उसकी मदद करना। वब्न सबीली मुसाफिर को, मसाकीन मिस्किन की जमा है, गरीबों को। वब्न सबील मकसद ये वो लोग हैं जिनके पास बक़द्र नसाब कुछ नहीं है, खुद उन पर ज़कात फ़र्ज़ होता है। तो बक़द्र नसाब किसी के पास हो तो उसको तो आप ज़कात नहीं दे सकते। और बक़द्र नसाब की जो मिल्कियत है, जो अमाउंट है, यानी 79,000 रुपीज़, 52.5 तोला चांदी की जो मौजूदा कीमत है आज सितंबर 2021 में। अच्छा, वब्न सबील मुसाफिर को, वसाइलीन साइल मांगने वाला, व फिर रिकाब और गर्दनों में, रिकाब रक़बतुन की जमा है गर्दन, तो गर्दन से मुराद ग़ुलामों की आज़ादी। वक़ामस्सलात व आतज़्ज़कात और एहतिमाम किया, अक़ामा इक़ामत, एहतिमाम करना, सिर्फ पढ़ना नहीं, सिर्फ अदा करना नहीं, एहतिमाम करना पहले से। वही हम अपनी मुलाजिमत में है, अपने दुकान में है, अपने घर के अंदर है, ये हमारी ज़रूरत है और इबादत हमारी पैदाइश का मकसद है, तो ज़रूरत की वजह से मकसद ज़ाय ना हो जाए। ये संजीदगी मांगता है। अच्छा, संजीदगी मांगता है, वक्त मांगता है। इसलिए यूनिवर्सिटी की ज़िंदगी में हमारा यह हाल होता है, जब
اسکول سے ہم کالج میں داخل ہوتے ہیں، بس خدا کا نام بھول جاتے ہیں اور اپنی مرضی ہوتی ہے، آگے پڑھ کر ماسٹر ہو گئے اور ایم فل کیا اور پی ایچ ڈی کیا اور پھر لیکچرر ہے، پروفیسر ہے۔ اب مقصد اور ضرورت میں فرق نہیں کر سکتا ہے کہ بھئی میری پیدائش کا ایک مقصد ہے، ایک میری ضرورت ہے۔ دنیا میں جو کچھ ہم کر رہے ہیں، ہمارا ٹیچنگ ہے اور ہمارا بزنس ہے اور ہمارا سفر ہے، حضر ہے، اپنی ضرورت کے لیے کہیں جاتے ہیں، آتے ہیں، کماتے ہیں اور شادی کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہ سب ہماری ضرورت ہے۔ اور ہماری پیدائش کا جو مقصد ہے، جس مقصد کے لیے اللہ نے دنیا میں ہمیں پیدا فرمایا ہے، وہ ہے عبادت۔ اور عبادات میں جو اسپیسیفک عبادت ہے، مثلا نماز ہے، مثلا روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، تو ارکان اسلام ہے۔ اس کے بعد جو پھر اس کو کیٹیگرائزیشن میں رکھ دیا جائے تو درجہ بدرجہ پھر آپ کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا بولنا سونا جاگنا آپ کی نیت کے مطابق وہ سب عبادت کے درجے میں آ جاتے ہیں، آپ کو اجر و ثواب دیا جاتا ہے۔ تو اس فکر کو چینج کرنے کے لیے وقت کی ضرورت ہے، اس پر سوچنے کی ضرورت ہے، غور و فکر کی ضرورت ہے، اور قرآن پڑھ کر اور جو کچھ پڑھا گیا ہے اس پر سوچنے کی ضرورت ہے، غور و فکر، تبھی کچھ کنکلوژن جو ہے سامنے آ سکتا ہے۔ اچھا جی، وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة۔ اقام الصلاة اہتمام کیا نماز کا اور دی اس نے زکوٰۃ۔ تو یہ دو جو ہیں صلاۃ اور زکوٰۃ کو قرآن ہر وقت ساتھ ساتھ بیان کرتا ہے۔ یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة، اقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، اقام الصلاة وآتى الزکاة۔ یہ اس لیے کہ ایک بدنی عبادت ہے، ایک مالی عبادت ہے۔ یہاں پر تو بہت سے بدات کو ذکر کیا ہے، قرآن میں بعض مقامات پر ایسا ہوتا ہے کہ صرف ان دو کو ذکر کرتا ہے۔ تو ان دو کو ذکر کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بدنی عبادات کے لیے اصل نماز بدنی عبادت، اس میں کوئی مال نہیں لگتا ہے، اور زکوٰۃ مالی عبادت ہے، تو لہٰذا مالی عبادات کے لیے اصول وہ ہے۔ مالی عبادات سب آت الزکاۃ کے نیچے داخل ہیں، اور بدنی عبادات سارے اقیم الصلاۃ کے نیچے داخل ہے۔ تو اصول کے طور پر ان دو کو یاد کرتا ہے قرآن کریم۔ اور دوسری بات جو ہے، یہ زکوٰۃ جو ہے اس کے لیے نماز ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے۔ اب بڑے بڑے شہروں میں یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ بھئی بندہ کہاں کہاں جائے، کہاں کہاں پھرے، مستحق زکوٰۃ کون ہے۔ آج جھوٹ بولنے والے بھی زیادہ ہیں، فریب دینے والے بھی زیادہ ہیں، اور کرپشن کرنے والے بھی زیادہ ہیں۔ تو ایک بندہ ریگولر جو ہے وہ اپنے علاقے کی مسجد میں نماز پڑھتا ہے، تو ایک بندہ جو محتاج ہے، فقیر ہے، مسکین ہے، اس کے اہل و عیال کے بارے میں خیر خیریت پوچھتا رہتا ہے، اس کے ساتھ اٹھک بیٹھک ہے، تو ایک دن نہیں، 2 دن، ہفتہ، مہینہ، اس آخر ایک دوسرے کے حالات سے وہ واقف ہو جاتے ہیں، آگاہ ہو جاتے ہیں۔ تو اس مسجد کی حاضری کی وجہ سے، نماز کی پابندی کی وجہ سے زکوٰۃ کے مستحق تک پہنچنا اس نمازی کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے۔ اور تیسری بات جو ہے، نماز سے اللہ کے ساتھ تعلق جڑ جاتا ہے، اور زکوٰۃ کی ادائیگی سے مال کی محبت جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ تو دونوں کا حاصل کیا ہو گیا؟ اللہ کی محبت میں اضافہ ہو گیا۔ اچھا، تو ساتھ ساتھ ان کو قرآن ذکر کرتا ہے، والموفون، موفون یہ وفا سے ہے، والموفون اور پورا کرنے والے ہیں، بعہدہم اپنے قول و قرار کو، کسی کے ساتھ انہوں نے وعدہ کیا ہے، عہد کیا ہے، اس کو پورا کرتے ہیں۔ اذا عاہدوا، جب پیمان باندھا انہوں نے، عاہدوا عہد کیا، کانٹریکٹ کیا انہوں نے، تو اس کنٹریکٹ میں دیکھو یہ سب داخل ہے۔ ہم نے اللہ کے ساتھ ایک کنٹریکٹ کیا ہے، ایک عہد کیا ہے، اللہ دنیا کی زندگی میں ہم تیرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ تب دنیا میں آنے کے بعد امتحان ہے، اس کے بعد جو ہے بندہ بندے کے ساتھ وعدہ کرتا ہے کہ بھئی اتنا آپ کو دوں گا، یا ایسے وقت پر میں فلاں جگہ پہنچ جاؤں گا، آپ میرا انتظار کریں، یہ وعدہ ہے۔ نہیں پہنچ سکتا ہے یا پہنچ نہ سکتا تو بر وقت جو ہے اس کو انفارم کرنا ضروری ہے، تاکہ اس بندے کو تکلیف نہ پہنچے، وہ حقوق العباد میں داخل ہے۔ اچھا، اور کسی ادارے کے ساتھ کنٹریکٹ کرتا ہے، تو اس کنٹریکٹ میں، اس فارم میں، اس اپلیکیشن میں جو کچھ لکھا گیا ہے اس نے سائن کر دیا اس کے اوپر، تو
उस कंट्रैक्ट के खिलाफ ये जाता है तो कबीरा गुनाह का मुर्तकिब है। अगर उस कंट्रैक्ट को ये एक्सेप्ट नहीं करता है तो वो तो उसकी मर्जी है, स्टार्ट में एक्सेप्ट ना करे, भाई मैं नहीं कर सकता। एक्सेप्ट करने के बाद इदारे को बाउंड कर दिया और ख़ुद जो है इसने अपने ऊपर वो जिम्मेदारी ले ली, जब काम का वक्त आ गया ये बाहर फिरता है। तो कितना बड़ा नुकसान, इदारे को नुकसान, मुल्क के ख़जाने को नुकसान और मुल्क को नुकसान। तो ये सारी चीज़ें मिलकर जो है फिर मुल्क की बुनियादें हिला देती हैं। एक बंदा, दो बंदा, 3, 4, 10, 20 होकर फिर हज़ारों में चले जाते हैं, फिर इदारे बर्बाद हो जाते हैं और इदारों से जो लोग निकलते हैं फिर उन लोगों की तरबियत के ऊपर, उनकी फ़िक्र के ऊपर इसका असर पड़ता है। तो कुरान ने इन बुनियादी चीज़ों को जिक्र किया, वल-मूफ़ूना बिअहदिहिम इज़ा आहदू। देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अक्सर खुतबात में ये फरमाया करते थे, ला दीन लिमन ला अमानत लहू, ला दीन लिमन ला अहद लहू। जिसके यहाँ अमानत की पासदारी नहीं उसके कोई दीन नहीं, जिसके यहाँ आहद की, कंट्रैक्ट की पासदारी नहीं उसके भी कोई दीन नहीं। कंट्रैक्ट की जो पासदारी नहीं करते वो कितने लोगों को नुकसान पहुँचाता है, इसको समझना चाहिए। वसाबिरीन, और बर्दाश्त करने वाले हैं, साबिरीन सब्र करने वाले हैं, फिल बासाई मुहताजी में, माली तकलीफ़ आ जाए सब्र करने वाले हैं, बासा और दर्रा जो बदनी तकलीफ़ है, बीमारी आ गई उसमें सब्र करने वाले हैं, बर्दाश्त करने वाले हैं। वहीन अलबअस, और सख्त जंग के वक्त, सख्त जंग के वक्त भी बेबर्दाश्त नहीं होते हैं बल्कि बर्दाश्त करने वाले हैं। उलाइकल लज़ीना सदक़ू, यही लोग जिन्होंने सच कहा, व उलाइका हुमुल मुत्तक़ून, और यही लोग हैं अल मुत्तक़ून, परहेज़गार। तब तक़वा किस चीज़ का नाम है? बस इस एक आयत के अंदर जो चीज़ें बयान हुई हैं इनको कोई अपने ऊपर अप्लाई करता है, इन पर अमल करता है, वही है मुत्तक़ी। अच्छा जी, बस काफ़ी है। खुदा तबारक व तआला सबको समझ अता फरमाए। सुभान अल्लाह।